Khush Amdeed viewers, this week started off with yet another drama involving Imran Khan, of course. बस ये ट्वीट अभी हुई ही थी कि अता तारड़ चाको चौबंद हो गए और आ गए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने। मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना पड़ेगा। मैं कायल नहीं हूँ कि सियासत को मज़हब के साथ और मज़हब को सियासत के साथ मिक्स किया जाए, और हमने हमेशा इशू बेस्ड पॉलिटिक्स की है, मगर मैं कल एक वाक़या हुआ जिसके बाद मैं रह ना सका। Atta Sahab starts from the high road but sadly continues to negate it throughout his press conference. ये वो शख्स है जिसने सलमान रुश्दी की वकालत की। पूरी दुनिया में सलमान रुश्दी का ही वकील मिला था अपनी वकालत के लिए। ये सिर्फ उसका वकील नहीं है, ये कहता है कि मैंने उसको अपने घर में पनाह दी। इसका मतलब ये है कि आप पाकिस्तान के खिलाफ आलमी अदालत में जा रहे हैं, आप रियासत के खिलाफ आलमी अदालत में जा रहे हैं। इसकी कसर रह गई थी, कोई अपनी सियासत की खातिर इतना घिनौना, इतना मकरू और इतना पलीद काम भी कर सकता है। Keep in mind कि Imran Khan is in jail. Half of the party members are either in jail or getting arrested, bailed out and re-arrested for the 9th May riots. और Atta Sahab is still bothered about a deleted tweet. अब अगर ये बात सिर्फ इमरान खान का केस आलमी सतह पर ले जाने पर ही फोकस्ड रहता तो it would have made a lot of sense. पर इसमें religion को involve करना, was it really that necessary? ये सर मैंने इसलिए किया है कि ये लोगों को गुमराह कर रहा था इमरान खान, और मुझसे ये चीज़ देखी नहीं गई, तो मैंने इसको मार दिया। मारने की कोशिश की, पूरी मारने की कोशिश की कि मैं इसको मारूं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को और किसी को नहीं। ये तुमने क्यों ये सोचा? ये मैंने सोचा उधर अजान हो रही है, उधर टैक लगा के शोर कर नहीं, ये तुमने अचानक को सोच के मेरे ज़मीर में ये चीज़ अच्छा नहीं माना। अचानक फैसले किए या पहले? अचानक फैसला किया, दिन से, सुबह से। Now this was just 10 months ago when an attempt was made to kill Imran Khan for the reason you just heard straight from the attacker. ऐसे हालात जहां मुल्क में जरावाला केस जैसे इंसिडेंट्स में ब्लास्फेमी केसेस को ट्विस्ट करके ज़ाती तनाज़ुहात में इस्तेमाल किया जाता है, वहाँ मुल्की सतह पर इतनी रिलीजियसली चार्ज्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस करना एक रेड फ्लैग कंसिडर किया जा सकता है। And we, by no means, are trying to defend anyone here, but only highlighting the fact that even if Imran Khan had hired Joffrey Robertson, it was through the Doughty Street Chamber, which, by the way, has always been to the rescue for many prominent figures of Pakistan in the past. तो क्या मतलब? ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੌਮੀ ਤੇ ਪੀਟੀਆਈ ਦਾ ਕੁੱਤਾ For added tadka, Raymond Davis, who killed an innocent man, hired Zahid Hussain Bukhari as his defense lawyer, who by the way is Azma Bukhari's father and she is a member of PMLN. पर अता साहब के हिसाब से तो डिफेंस लॉयर को जुर्म की नौयत क्या, रिलीजियस सेंटिमेंट्स देखकर ही केस लेने से इनकार कर देना चाहिए। ये कहने में मुझे कोई बजायका नहीं कि आप इजरायली लॉबी के आदमी हैं। उन्होंने आपको प्लांट किया बतौर फितने के कि आप इस मुल्क में तबाही बर्बादी कर सके जो 4 साल की है। क्या यार अता साहब, स्क्रिप्ट अपडेट नहीं करते क्या? और हकीम सईद मरहूम आज से कई दहाइयां पहले ये पेशन गोई कर गए थे कि पाकिस्तान में एक ऐसा लीडर आएगा जिसके ताने बाने इजराइल से मिलते होंगे। आप अपना पर्सनल असिस्टेंट तब्दील कर लें, वो आपको सेम स्क्रिप्ट नाम बदल कर चिपका जाता है और बदनाम आप हो जाते हैं। वैसे ये करने में आपने भी कोई खास कसर नहीं छोड़ी। I mean, 45 मिनट्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस का यही तो लुबे लुबाब है ना। ये हरकत करने के लिए तो आप माहवार अटक जेल भी जा सकते हैं। रिलीजियस टच देना जरूरी है। ये जो मलून सलमान रुश्दी का वकील है, जिस फर्म का ये फाउंडिंग मेंबर है, फर्म इसकी डाउटी चेंबर स्ट्रीट सर, इसकी फर्म से इसहाक डार साहब और नासिर भट्ट साहब ये भी खिदमत हासिल कर चुके हैं सर। देखिए, मुझे ये नहीं पता कि किसने ली किसने नहीं ली। एक फर्म है जिसमें 400 मेंबर हैं, आपके पास चॉइस होती है ना, आप किस वकील को लेते हैं। तरीके इंसाफ ने नाम लेके कहा कि ये बड़ा चैंपियन इंसानी हकूक का, हम इसको करेंगे। और भी चॉइसेस थी, दुनिया की कई फर्म हैं, आपके भी इदारे में अच्छे बुरे लोग होते होंगे, मगर बात यह है कि जब आप एक शख्स को उसका बैकग्राउंड जानते बूझते हुए फख्र करते हैं और नाज करते हैं कि हमने इसको वकील किया, तो ये शर्म की बात है। बाकी मैं नहीं जानता किसने इस लॉ फर्म की वलीद। लॉ फर्म पे सवाल नहीं है, सवाल एक शख्स पे है। वहाँ पे 400 और वकील हैं, तो 399 वकीलों में से और कोई नहीं मिला था, सिर्फ यही मिला था इनको वकील करने के लिए। वैसे सर, आपको भी पूरे ऐवान में टॉन्ट करने के लिए सिर्फ यही दिखाने को मिला था? आप कोई और जेस्चर भी तो बना सकते थे, नहीं भी बना सकते थे। ये करने की क्या जरूरत थी? But on the flip side, how could Imran Khan's legal team not foresee the implications of making this controversial move? Aren't you all getting enough attention already? And now, like every time, जैसे ही हुकूमत बदल जाती है वैसे ही हालात बदल जाते हैं, जज्बात बदल जाते हैं।
اب ان حالات اور جذبات بدلنے کی نوعیت دیکھیں. مولانا صاحب کہتے ہیں وہ عمران خان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حق میں ہی نہیں تھے. But this is Maulana Sahab immediately, a year ago, after vote of no confidence proceeded against Imran Khan. میرے خیال میں یہ قوم کی فتح ہے اور جمہوریت کی فتح ہے اور ایک ناجائز اور نااہل حکمران سے قوم کو نجات ملی ہے اور اس پر پوری قوم کو آج خوشی کا دن بنانا چاہیے. مسخرہ مک گیا. مولانا صاحب اس وقت مسخرہ مکنے کی خوشی میں الیکشنز کا کیا ہوگا یہ آپ کو کیسے یاد نہیں رہا؟ شارٹ سائٹڈنس کی بھی حد ہوتی ہے. اب سارا ملبہ پی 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 پہ ڈال دیا. Then we have this mega surprise of our beloved ex-information minister spending almost 9 billion on digital, electronic and print media. And here we thought the country was broke, descending into bankruptcy and literally begging IMF for loans. Aur wahan information minister was like, ہم وہ الیکشنز جیت کے پاکستان کے عوام کا خدمت کر سکیں, پاکستان کا عوام کو ان مشکل معاشی صورتحال سے نکال سکیں. بلاول صاحب کے بقول here are the خدمات in question. مور اوور بیچارے بلاول صاحب کی یادداشت کتنی خراب ہے خود ہی سن. دوسرے سیاسی جماعتوں نے اپنے جو سیاستدان پہ کیسز تھے ان پہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے آپ کو باعزت بری بھی کروا دیا, نکلوا دیا. پاکستان پیپلز پارٹی کا فوکس اپنے کام پہ تھا, اپنے کیسز پہ نہیں تھے, اور وہی کیسز وہیں کے وہیں ہیں. And almost a year ago, on 17th September 2022, this is what Geo News reported about. نیب قانون میں ترمیم کے تحت نیب ریفرنسز کے ملزمان کے لیے بڑا ریلیف. نیب کے 50 کرپشن ریفرنسز احتساب عدالتوں نے واپس کر دیے. اتنی شاندار کارکردگی آپ کو یاد ہو یا نہ ہو, جن کو ریلیف ملا ہے وہ شاید بلاول والی بات کرنے تو کیا سوچنے کی بھی جرت نہ کرے. بٹ لائک آئی سیڈ, گورنمنٹ جیسے ہی جاتی ہے سارے منسٹرز کی میموری ریفریش ہو جاتی ہے. اب آنے جانے کی باتوں میں بات کرتے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کے رپورٹ کارڈ کی. ان کی کہانی انہی کی زبانی. اب یہ کہانی تھی یا دہائی اس کی سمجھ نہیں آئی. پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کرانے کے عدالتی حکم کے بعد بھی حکومتی اتحادیوں نے سپریم کورٹ کے باہر جارحانہ مظاہرہ کیا. چیف جسٹس کو سنگین نوعیت کی دھمکیاں دی گئی. وزراء کے اشتعال انگیز بیانات کا مقصد عدلیہ پر دباؤ ڈالنا تھا. اب ایک طرف اگر اس پر غور کیا جائے تو بالکل گورنمنٹ کی نکمی اور اگنورنٹ حرکتیں بری طرح سے سامنے آتی ہیں, پر دوسری طرف سوچنے میں یہ بھی آتا ہے کہ جج صاحب یو کوڈ ہیو ڈن سم تھنگ اباؤٹ اٹ. جاتے جاتے یہ رپورٹ کارڈ پیش کرنے سے آپ پچھلی حکومت کی غلطیاں دکھا رہے ہیں یا اپنی. یعنی اصولاً 144 لگنے کے باوجود اگر 15 مئی کو ریڈ زون کے اندر احتجاج ہوا تو اس پر چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے بر وقت ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ جن لوگوں نے ججز کے بارے میں سخت القاب جلوس اور پریس کانفرنسز میں استعمال کیے انہیں فوری نوٹسز کیوں نہیں جاری کیے گئے؟ گورنمنٹ کو اس بات کا نوٹس چیف جسٹس آف پاکستان نے اس وقت کیوں نہیں جاری کیا جب حکومت نے 15 مئی کے جلوس کے لیے سہولت فراہم کی؟ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں الیکشنز کروانے کا آرڈر نہ ماننے پر فردر سٹیپس کیا ہونے چاہیے تھے, اسے انشور کرنا بھی چیف جسٹس کا کام ہونا چاہیے تھا یا نہیں؟ یہی سوال جو عوام آپ سے پوچھے گی آپ اسی کے بارے میں کمپلین کر رہے ہیں. مطلب یہ ساری سچویشن کچھ ایسی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کل الیکشن کیوں نہیں ہو رہے, کیا وجہ؟ الیکشن کیوں نہیں ہو رہا, کیا وجہ ہے یہ؟ تو کیوں نہیں ہو رہے یہی تو پوچھوں گا, مطلب کیوں نہیں ہو رہے, کیوں نہیں ہو رہا الیکشن؟ کل یہ میں آپ سے یہ پوچھوں گی الیکشن کیوں نہیں ہو رہے, مطلب آپ نے اس کا جواب دینا کہ الیکشن کیوں نہیں ہو رہے. الیکشن کیوں نہیں ہو رہے, کیا بات ہے اس کے, کیوں نہیں ہو رہے؟ But all of this aside, اس وقت we can appreciate one thing that the caretaker government is making efforts to make the economy better, and that is commendable. In the past week, the caretaker government has been able to crack down on money exchange black markets, which has substantially benefited the Pakistani currency. Moreover, sugar mafia, flour mafia, petrol smuggling mafia have been struck down by the authorities. These are the bigger problems that no government was able to point out, jo ab jaakar caretaker government seriously le rahi hai. Our hopes are only two, for the economy to get better and for the sanctity of democracy to be restored. This is all for this week. We'll see you in the next week for the following week's madness.